बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। पाकिस्तान में आज एक इंतहाई गैर मामूली दिन है और बहुत बड़ी ब्रेकिंग न्यूज़ आपको देनी है। इमरान खान को गिरफ्तार करने के लिए इस्लामाबाद पुलिस जब पहुंची, इमरान खान के घर पे शेलिंग की गई, कारकुनों को मारा गया, कारकुनों ने आगे से रिटेलिएट किया। आज पूरा दिन जो कुछ होता रहा और उस हवाले से हम उसको वाइंड अप करेंगे और आपको बहुत बड़ी ब्रेकिंग हम देने जा रहे हैं इस व्लॉग में। और वो इमरान खान की गिरफ्तारी के हवाले से इस्लामाबाद पुलिस में कहाँ पे ये फैसला हुआ कि इमरान खान को किस तरह से गिरफ्तार करना है, और इमरान खान साहब जिस खदशे का इजहार कर रहे हैं कि उनको कत्ल किया जा सकता है, वो असल में मनसूबाबंदी क्या है, वो आपको इस व्लॉग में बताएंगे। और साथ आपको ये भी बताएंगे कि आज पूरा दिन होने वाली एक्टिविटी में जिसमें कारकुनों ने रिटेलिएट किया, वो बातें जो आप तक नहीं पहुंच सकी हैं क्योंकि नेट ऑफ कर दिया गया था, नेट नहीं आ रहा था ज़मान पार्क में, वो चीज़ें जो कि वहाँ पे होती रही हैं, हमारी कोशिश है इस व्लॉग के ज़रिए आप तक पहुँचाई जाएँ। अगर आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया, सब्सक्राइब कर लें, बेल का आइकन ज़रूर दबाएं, फेसबुक पे फॉलो करना ना भूलें, कमेंट ज़रूर करिएगा। इमरान खान को आज गिरफ्तार करने की ठान ली। ये फैसला 2 दिन पहले हुआ था, एक मीटिंग की गई जिसमें SSP ऑपरेशंस और IG ये टास्क सौंपा गया था कि इमरान खान की अगर वारंट गिरफ्तारी जारी होते हैं तो इस दफ़ा उनकी गिरफ्तारी लाजमी होनी है। इस्लामाबाद से वारंट लेकर और वो इतने बड़े कार्डबोर्ड पर लगाकर बुखारी साहब जो कि इस्लामाबाद से ताल्लुक़ रखते हैं, पुलिस के सीनियर ऑफिसर हैं, वो पहुंचे। लेकिन उन्होंने इमरान खान को क्या गिरफ्तार करना था, वो तो अपनी ही पुलिस की शेलिंग के ज़रिए बेचारे जो हैं वो आप ये कह सकते हैं उनको कि तबीयत उनकी नासाज हुई और वो हस्पताल पहुंच गए। इस तरह की रिटेलिएशन जब पूरे मुल्क में एहतजाज हो, मैं गैर मामूली दिन इस वजह से कह रहा हूँ, पहले किसी लीडर के हवाले से देखने में नहीं आई। रावलपिंडी में इस टाइम सड़कें बंद हैं, फैज़ाबाद के मुकाम पे एहतजाज हो रहा है। इस टाइम फैसलाबाद में घंटा घर के मुकाम पे एहतजाज हो रहा है। इस टाइम मुल्तान में एहतजाज हो रहा है। इस टाइम पेशावर में जो कोर कमांडर का ऑफिस है उसके घर के पास जो रास्ते हैं वो ब्लॉक कर दिए गए हैं जो कैंट पे जाते हैं। मोहम्मद एजेंसी में इस टाइम प्रोटेस्ट हो रहा है। इस टाइम जो है पंजाब के मुख्तलिफ इलाकों में प्रोटेस्ट हो रहा है। कराची 3 तलवार पे प्रोटेस्ट हो रहा है। सुपर हाईवे ब्लॉक कर दी गई है। दिस इज़ वेरी अनप्रेसिडेंटेड बिकॉज एक लीडर के लिए क्या इतनी आवाम निकलती है, और ये तारीख में बहुत कम ऐसी मिसालें मौजूद हैं जिसमें हम ये देख सकें, नोट कर सकें कि एक लीडर के लिए लोग अपनी जान को कुर्बान करने को तैयार हैं। ख़वातीन ने बाकायदा रोकने की कोशिश की है और जरताज गुल साहबा जो कि PTI की लीडर हैं वो आगे आगे नजर आई और उनको शेल लगा, वो ज़ख्मी हुई। इसके बाद ख़वातीन कारकुनान जो हैं वो आगे आई, उन्होंने पुलिस को रोकने की कोशिश की। इमरान खान साहब ने 6 रुकनी कमेटी बना दी है कि अगर मुझे गिरफ्तार कर लिया जाता है। राइट नाउ आंख मचोली जारी है, ज़मान पार्क में पथराव का सिलसिला जारी है। दोबारा से मुनज़्ज़म होती है PTI की जो कुव्वत है, जो कारकुनान है, और वो पुलिस को पसपा करने का सोचते हैं। ज़मान पार्क के अतराफ़ में इस टाइम इंटरनेट बंद कर दिया गया ताकि कोई भी न्यूज़ जो है वो कारकुनान तक ना पहुंच सके। मेन स्ट्रीम मीडिया में जो है क्रैकडाउन किया गया। इस तरह के मेन स्ट्रीम मीडिया तक ये ऑपरेशन जो है लाइव जा रहा था और ये अचानक 5 बजे के करीब ये ऑपरेशन जब लाइव जा रहा था तमाम चैनल्स पे इश्तिहार चलने लग गए। इसका मतलब है डायरेक्टिव्स बाकायदा तौर पे दिए गए कि इसकी कवरेज नहीं दिखानी, बिकॉज एक सैम्पथी फैक्टर क्रिएट होता PTI के लिए, लोग सड़कों पे निकलते, हुकूमत के लिए मुश्किलात हो जाती। आउट ऑफ नो वेयर आज प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान शहबाज शरीफ साहब हामिद मीर साहब को जियो पे इंटरव्यू भी दे रहे हैं। दैट वुड बी एन अदर इंटरेस्टिंग स्टेप। आप सारी डेवलपमेंट्स देखें, एक तरफ मरीम नवाज साहिबा लाहौर में जलसा कर रही हैं और उसी लाहौर के एक कोने में इमरान खान का जो घर है वो मैदान जंग बना हुआ है। मतलब ये लेवल प्लेइंग फील्ड की बात होती है तो आप इन दोनों सिचुएशंस को कंपेयर कर लें कि किस तरह से ये बदतरीन तारीख की बदतरीन फाशिज्म और बदतरीन पॉलिसीज़ अपनाई जा रही हैं और इमरान खान को कॉर्नर्ड किया जा रहा है। और इमरान खान को गिरफ्तार करने के लिए आज उन्होंने कहा हर सूरत निकलेंगे। इमरान खान साहब ने भी फिर पैगाम दे दिया और कहा कि मैं रहूं या ना रहूं, और इसमें उन्होंने अपने कत्ल का प्लान भी बताया, वो आपको आगे चल के बताते हैं। मैं रहूं या ना रहूं, आपने ये हकीकी आज़ादारी जो हकीकी आज़ादी है उसकी जिद्दोजहद जारी रखनी है। और इस हवाले से उन्होंने कहा कि हम जितना भी इनके चोरों के साथ, उन्होंने हुकूमत को कहा हम जितना भी चोरों के साथ
اپنا رویہ سخت کریں گے اس سے ہم حقیقی آزادی لے سکتے ہیں. یہ انہوں نے رپورٹرز کو بات کرتے ہوئے بھی کی. پھر عمران خان صاحب نے فوراً میڈیا سے خطاب کیا اور وہاں پہ فوراً جرنلسٹ کو ایکسیس دی گئی. وہ بنی گالا میں گئے, لیکن بڑے حیرانگی کی یہ بات تھی کہ بنی گالا کے اطراف میں انٹرنیٹ سروس اویلیبل نہیں تھی. اس کی وجہ یہ تھی کہ آپ نے الیکٹرانک میڈیا پر بلیک آؤٹ کر دیا, آپ نے وہاں پہ خبر نہیں چلنے دی. جو سوشل میڈیا کی خبریں جا رہی تھیں وہ آپ نے روک دیں. پی ٹی آئی کی جو مسلسل ٹویٹر سپیسز ہو رہی تھیں ان پہ یہ بات سامنے آ رہی تھی کہ وہاں پہ انٹرنیٹ اویلیبل نہیں ہے, لہٰذا لوگوں کے پاس جو کلپس ہیں, جو چیزیں ہیں, وہ اپلوڈ نہیں کر پا رہے. بہت ساری چیزیں ایسے ہیں جیسے عمران خان کے گھر کی شالنگ, عمران خان کے گھر کے فضائی مناظر, اور پھر عمران خان صاحب جب پولیس ان کے گھر کو بیریئر توڑتے ہوئے اندر گئی, پھر پی ٹی آئی کارکنان کی جانب سے بھی جو ڈنڈے برسائے گئے, جو پولیس نے وہاں پہ شل مارے, وہ بہت ساری چیزیں ریکارڈ پہ ہیں اور بہت ساری چیزیں ریکارڈ پہ نہیں آ سکی ہیں. تو پورا دن یہ جو آنکھ مچولی چلتی رہی ہے, اس کے بعد ہم نے دیکھا کہ مختلف شہروں میں احتجاج شروع ہو گئے. آپ کا مقصد ہے عمران خان کو پکڑنا, لیکن اس پکڑنے میں آپ اب تک ناکام اس وجہ سے ہیں کیونکہ پبلک سپورٹ عمران خان کے ساتھ ہے. لوگ عمران خان کو گرفتار ہوا نہیں دیکھنا چاہتے. لوگ نہیں چاہتے کہ عمران خان کسی طور بھی جیل میں جائیں, بیکاز یہ بہت سارے لوگ یہ سوال کرتے ہیں اتنے بڑے لیڈر ہیں تو گرفتاری کیوں نہیں دیتے. سر, گرفتاری سے کوئی نہیں ڈرتا. بات یہ ہوتی ہے کہ آپ نے پہلے جن لوگوں کو گرفتار کیا ان کے ساتھ کیا سلوک کیا. شہباز گل کا آپ کے سامنے ہے, ان کو برہنہ کر کے ان کی ٹیسٹیز پہ کرنٹ لگایا گیا. پھر آپ کے سامنے کس طرح سے صحافی ارشد شریف آپ کے سامنے ہے کہ کس طرح سے وہ اپنی جان سے ہاتھ دھو بیٹھے. پھر آپ کے سامنے اعظم سواتی کی مثال ہے. تو ڈز پی ٹی آئی وانٹ دیئر لیڈر to be treated like other follows, other PTI workers? تو absolutely not. وہ یہ نہیں چاہیں گے. دیٹس وائی وہ عمران خان کو پیش نہیں کرے گرفتاری کے لیے, اور عمران خان خود بھی ریلیکٹنٹ ہے گرفتاری کے لیے. یہ تو وہ آنسر تھا جو پی ٹی آئی ہمیں دے رہی ہے کہ عمران خان کی گرفتاری کے حوالے سے. لیکن اس کے علاوہ حکومتی کیمپس میں اس ٹائم بڑی بے چینی ہے. بڑی بے چینی یہ ہے کہ مریم نواز صاحبہ کہتی ہیں کہ کسی بھی طرح سے عمران خان کو گرفتار کرو, اس کا سحر ٹوٹے, عوام میں جو جادو پھیلا ہوا ہے وہ اس کا ٹوٹے. اور یہ گرفتاری کا پلان لنڈن پلان ہے ایکچولی. یہ صرف ایک بغض کی آپ کہہ سکتے ہیں نا, بغض کی وجہ سے یہ تمام چیزیں ہو رہی ہیں. اس کی وجہ یہ ہے کہ میاں محمد نواز شریف اور مریم نواز صاحبہ کو جیل بھجوایا, وہ کہتے ہیں عمران خان کا اس میں بڑا ہاتھ ہے. اور رائٹ ناؤ وہ کہتے ہیں کہ ہماری حکومت ہے, ہم نے ان کو جیل ضرور بھجوانا ہے. میں آپ کو بتا رہا ہوں کچھ عرصے پہلے تک جو ہمیں بات سورسز بتاتے تھے وہ یہ کہتے تھے کہ مسلم لیگ نون اسٹیبلشمنٹ کو یہ کہتی ہے کہ آپ اس معاملے سے خود کو دور رکھیں, آپ کا وہ لاڈلا نہیں رہا ہے, ہم اس کو مزہ چکھانا چاہتے ہیں. اور وہی رانا ثناء اللہ کی آپ ذرا ٹویٹ دیکھیں تو اس میں رانا ثناء اللہ کی ٹویٹ میں ہے کہ ہم ہر صورت آج اس کو گرفتار کر کے عدالت کے سامنے پیش کریں گے, کیونکہ اسلام آباد کی مقامی عدالت سے نوٹس جاری ہوا ہے. مین وائل اسلام آباد میں جو وکلا ہیں عمران خان صاحب کی ٹیم کے, انہوں نے رابطہ کیا اور چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ سے کہ کسی بھی طرح سے ان کو بیل مل جائے, لیکن وہ بیل نہیں مل سکی. چیف جسٹس کے رجسٹرار آفس نے اعتراضات اٹھائے تھے اس درخواست پر, لیکن وہ اعتراضات کے باوجود چیف جسٹس سے سماعت کی. انہوں نے کہا کل ہم اس مقدمے کو ڈیٹیل سے سنیں گے, ابھی اس حوالے سے ہم کچھ نہیں کر رہے. تو لہٰذا عمران خان کو جو ضمانت ملنی تھی وہ فوری طور پہ ریلیف نہیں دیا گیا, نہ وہ ملا. اب دیکھتے ہیں عمران خان کی گرفتاری. رائٹ ناؤ جب میں یہ ویڈیو ریکارڈ کر رہا ہوں تو یہ صورتحال ہے کہ مسلسل حملے ہو رہے ہیں. کہا جا رہا ہے پولیس جو ہے زمان پارک کے اندر ہے, اور تقریباً 90% یہ چانس ہیں کہ عمران خان کو گرفتار کر لیا جائے گا. آپ کی اس پہ ٹیک کیا, مجھے ضرور اپنے میسیجز سے آگاہ کریں. فی الحال کے لیے اتنے کم. کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.